السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کے سبق کا نام ہے توبہ، سبق نمبر 8 ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں سوال کروں گی، جو بھی روزانہ دیکھ رہے ہیں ان کو پتا ہے۔ ٹھیک ہے، الفاظ معنی آپ کو ضرور یاد کرنا ہے تاکہ آپ کو اردو سمجھنے میں پڑھنے میں آسانی ہو، ٹھیک ہے۔ کتاب میں جو لکھا جا رہا ہے میں اسی کو پڑھا رہی ہوں، الگ سے کچھ نہیں پڑھا رہی ہوں، جو ہے اس کو ہم فالو کرتے ہوئے پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو جواب دینا ہے اس کا مطلب، یعنی اس کی میننگ بتانا ہے آپ کو خود سے، ٹھیک ہے۔ دیس کس کو کہتے ہیں؟ دیس کا مطلب کیا ہے؟ کس کو کہتے ہیں؟ یعنی دیس کا مطلب بتائیں۔ دکھ، ساتھی، چلن، سکھ، جگ۔ جگ کا مطلب کیا ہے؟ دنیا، ٹھیک ہے۔ سکھ، چلن، دیس، دکھ، ساتھی، ٹھیک ہے۔ ضرور یاد کریں الفاظ معنی، اس کتاب میں جو بھی گائیڈ کرے ہیں اس کو ہم ضرور پڑھیں گے تاکہ ہمیں اردو پڑھنے میں آسانی ہو۔ جو نئے دیکھنے والے ہیں وہ ایک کلاس کمپلیٹ ضرور دیکھیں، اس کے بعد آپ میرے کلاس کو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ میں کس طریقے سے پڑھاتی ہوں اور گائیڈ کرتی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو آج کا سبق ہے سبق نمبر 8، توبہ۔ توبہ۔ ایک مرتبہ ایک فقیر ہمارے دروازے پر آیا۔ ایک مرتبہ ایک فقیر ہمارے دروازے پر آیا، اس کو خیرات دی گئی، اس نے اور مانگا، اس کو دیا گیا، اس نے اور مانگا، اس کو دیا گیا، اس نے پھر اور مانگا۔ بار بار مانگنے پر مجھے غصہ آ گیا، بار بار مانگنے پر مجھے غصہ آ گیا۔ اس میں جو بھی الفاظ آپ کو پڑھنے نہیں آ رہا اس کو اچھے سے رٹ لیں، ٹھیک ہے۔ میں نے اسے مارا اور ڈھکیل دیا، میں نے اسے مارا اور ڈھکیل دیا۔ مارنے اور ڈھکیلنے پر وہ جو کچھ مانگ کر لایا تھا سب گر پڑا۔ مارنے اور ڈھکیلنے پر وہ جو کچھ مانگ کر لایا تھا سب گر پڑا۔ ابا جان نے دیکھا، ان کو بڑا دکھ ہوا، آنکھوں میں آنسو بھر لائے اور کہنے لگے، جب ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت قیامت کے دن میدان میں جمع ہوگی اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے پوچھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بیٹا دیا تھا، تم نے اس کو اچھی باتیں کیوں نہ سکھائے؟ تو میں کیا جواب دوں گا؟ اے بیٹے، اس دن میں سب کے سامنے ذلیل ہوں گا۔ سب کے سامنے ذلیل، یہ کیا ہے؟ ذلیل ہوں گا۔ ابا جان نے رو رو کر جب یہ کہا تو میں اپنے کیے پر بہت پچھتایا۔ میں نے ابا جان کے سامنے فقیر سے معافی مانگی اور توبہ کی۔
कैसे अच्छे थे मेरे अब्बा, मैं हमेशा अल्लाह मियाँ से इनके लिए दुआ करता हूँ। प्यारे बच्चों, आप जानते हो ये कौन है? ये उर्दू के बहुत बड़े शायर डॉक्टर इकबाल हैं। इन्होंने बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी नज़में लिखी हैं। नज़में लिखी हैं। ठीक है। अल्फाज माना। दुख का मतलब क्या है? इसका मीनिंग तकलीफ, मुसीबत। खैरात खुदा की राह में देना। खैरात किसको कहते हैं? खुदा की राह में देने को खैरात कहते हैं। जलील करना, बेइज्जत करना। ये आपको कल ज़बानी याद करके आए। कल इसका सवाल करूंगी मैं इसके बारे में। ठीक है। आपको ज़रूर जवाब देना है। कंपलसरी जो भी पढ़ने वाले हैं उनको ज़रूर याद करना है ताकि आपकी उर्दू अच्छी से पढ़ने आए। ठीक है। तो हम सवालात भी पढ़ लेते हैं। सवालात। डॉक्टर इकबाल ने फ़कीर से कैसा सलूक किया? डॉक्टर इकबाल के वालिद ने इकबाल से क्या कहा? इकबाल कौन थे? ठीक है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें अभी आप लोग पढ़ें इस सबक को। ढकेल दिया। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तौबा। एक मरतबा मैं फिर से पढ़ूंगी। हर सबक में मैं 2 बार पढ़ती हूँ। ठीक है। एक सबक शुरू होने के बाद और आप लोग पढ़ने के बाद। ठीक है। ताकि आपको जो भी अल्फाज पढ़ने नहीं आ रहा उसको सीख जाएं आप। तौबा। एक मरतबा एक फ़कीर हमारे दरवाजे पर आया। उसको खैरात दी गई। इसने और मांगा, उसको दे दिया गया। उसने फिर और मांगा। बार बार मांगने पर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने उसे मारा और ढकेल दिया। मारने और ढकेलने पर
वो जो कुछ मांग कर लाया था सब गिर पड़ा। अब्बा जान ने देखा, उनको बड़ा दुख हुआ, आंखों में आंसू भर लाए और कहने लगे, जब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत क़यामत के दिन मैदान में जमा होगी और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पूछेंगे कि अल्लाह ताला ने तुम्हें बेटा दिया था, तुमने उसको अच्छी बातें क्यों ना सिखाए, तो मैं क्या जवाब दूंगा? ऐ बेटे, उस दिन मैं सबके सामने जलील हूँगा। अब्बा जान ने रो रो कर जब ये कहा तो मैं अपने किए पर बहुत पछताया। मैंने अब्बा जान के सामने फ़कीर से माफ़ी मांगी और तौबा की। कैसे अच्छे थे मेरे अब्बा, मैं हमेशा अल्लाह मियाँ से इनके लिए दुआ करता हूँ। प्यारे बच्चों, आप जानते हो ये कौन है? ये उर्दू के बहुत बड़े शायर डॉक्टर इकबाल हैं। इन्होंने बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी नज़में लिखी हैं। दुख, तकलीफ, मुसीबत, खैरात, खुदा की राह में देना, जलील करना, बेइज्जत करना। ठीक है। सवालात। तो आज का सवाल, डॉक्टर इकबाल ने फ़कीर से कैसा सलूक किया? डॉक्टर इकबाल के वालिद ने इकबाल से क्या कहा? इकबाल कौन थे? ठीक है। आपको आज के सबक का सवाल का जवाब ज़रूर देना है। इकबाल कौन थे? ठीक है। कल इस सबक को याद कर कर क्लास अटेंड करें। माफ़ी चाहती हूँ, पीछे की आवाज़ आ रही तो अचानक से शुरू हो जाता है, तो इसको इग्नोर करें आज के सबक में। ठीक है। तो कल की जो क्लास है, इसको आप पढ़कर क्लास देखें ज़रूर। ठीक है ना? तो आज के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।